साथ टीवी के मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, मैं हूं सिकंदर अली। आप सब देखने और सुनने वालों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन गिरामी, अरबों के मुतल्लिक़ तो हम सब जानते हैं कि इस्लाम से कबल अरब के तमाम लोग बुतों की पूजा किया करते थे। वैसे तो इनके बहुत से बुत थे, लेकिन इनकी 3 बड़ी देवियां थीं जिनके नाम लात, मनात और इज़ा थी। और आज हम इन तीनों में से इज़ा के बारे में बात करेंगे। नाज़रीन गिरामी, वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल साथ टीवी को सब्सक्राइब करें और हमारी हौसला अफजाई के लिए वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में बताएं कि हमारी वीडियो आपको कैसी लगी। इज़ा देवी तमाम देवियों की सरदार थी। मक्का और ताइफ के दरमियानी रास्ते में वादी नखला पड़ती थी और वादी नखला में ही इज़ा देवी का मंदिर था। नाज़रीन गिरामी, बताता चलूं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी वादी में एक जिन्नात के गिरोह से मुलाकात की और वो तमाम जिन्नात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाए। कुरैश और दूसरे कबाइल के लोग अक्सर इज़ा देवी के इस मंदिर में मजहबी रसूमात को पूरा करने के लिए और इज़ा देवी को खुश करने के लिए चढ़ावे भी चढ़ाते थे और जानवरों की कुर्बानी भी दिया करते थे। इज़ा देवी की इज्जत और तकरीम बाकी तमाम बुतों की निस्बत बहुत ज्यादा थी। अगरचा उस जमाने में अरब के मुख्तलिफ मकामात पर बुतों के मंदिर वाक़िया थे, लेकिन इनमें से जो बड़े नाम वाले बुत थे उनको खाना काबा में भी रखा गया था। रिवायत से ये भी पता चलता है कि इज़ा देवी एक शैतानी औरत थी जिसकी रिहाइश वादी नखला में पाए जाने वाले 3 छाव के दरख्त पर थी। जाहिर है कि इज़ा देवी एक शैतानी औरत थी, इसके पास शैतानी ताकतें मौजूद थी और वो इन्हीं शैतानी ताकतों के बलबूते पे अपने बुतों से आवाज निकालती, जिनको अरब कबाइल के लोग सुनकर इसके अंदर की ताकत पर इनकार रखते और इस देवी की ताजीम बजा लाते। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उसी दौर में माबूस फरमाया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको बुतों की पूजा करने से मना फरमाया, जिसके बाद कुरैश के लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस बात पर तरगीब की क्योंकि उनको ये बात अच्छी न लगी। फतह मक्का के वक़्त हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम बुतों को जो कि खाना काबा में मौजूद थे उन सबको तोड़ दिया, लेकिन इज़ा देवी का बुत उसके मंदिर में उस वक़्त तक भी मौजूद और सही सलामत था। इतना कुछ होने के बावजूद भी इसके मानने वाले इसकी पूजा जोर शोर से कर रहे थे। लिहाजा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इज़ा देवी के बुत को तोड़ने का काम हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को सौंपा, जिनको अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैफुल्लाह यानी कि अल्लाह की तलवार का लक़ब दिया था। और हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने 30 घोड़सवार के साथ वादी नखला की तरफ निकल पड़े। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस्लाम के सबसे बड़े सिपह सालार की हैसियत से भी जाने जाते हैं। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने 125 जंगों में हिस्सा लिया, लेकिन इनमें से किसी एक में भी शिकस्त न खाई। खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कैसर और कसरा नेमी बड़ी सल्तनतों को तबाह करके मदीने जैसी छोटी रियासत को आलमी रियासत का दर्जा दिया। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बहादुरी और कायदाना सलाहियतों की वजह से न सिर्फ इस्लाम बल्कि आलमी तौर पर भी एक बेहतरीन सिपह सालार के नाम से जाने जाते हैं। प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग मोता में हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बहादुरी के जोर देखने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत खालिद बिन वलीद को सैफुल्लाह का खिताब दिया। दोस्तों, इस बार हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का मुकाबला कैसर और कसरा जैसी बड़ी सल्तनत के साथ नहीं था, बल्कि इस बार हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का मुकाबला जिस ताकत के साथ था, जिस कुव्वत के साथ था, इसकी ताकत सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त और हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही जानते थे। नाज़रीन गिरामी, फतह मक्का के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को 25 रमज़ान अल मुबारक को हुक्म दिया कि वादी नखला की तरफ जाए और वादी नखला में मौजूद एक 3 छांव वाले दरख्त को काट दे। दोस्तों, 3 छांव वाले दरख्त से मुराद एक ऐसा दरख्त होता है जो खुद रूह होता है और ये किसी भी जगह खुद ब खुद उगाता है। और जब आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वहाँ पहुँचे तो एक 3 छांव वाले दरख्त को काट दिया। दरख्त को काटने के बाद हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए
اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ جو میں نے کام تمہیں سونپا تھا کیا تم نے اس کو سر انجام دیا، اور سر انجام دینے کے بعد کیا تم نے وہاں کچھ ایسی چیز یا ایسی کوئی غیر معمولی چیز محسوس کی یا دیکھی؟ تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا جی نہیں حضور، نہ ہی میں نے کچھ ایسا دیکھا اور نہ ہی کچھ محسوس کیا۔ اس پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ واپس جاؤ اور دوسرے درخت کو بھی کاٹ دو۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق واپس گئے، وادی نخلا میں جا کر دوسرے درخت کو بھی کاٹ دیا، اور جب درخت کاٹنے کے بعد آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہی سوال تھا کہ کیا تم نے اس درخت کو کاٹتے ہوئے کوئی آواز سنی یا کچھ ایسا محسوس کیا جو کہ غیر معمولی ہو؟ اس بار بھی آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جواب نہ میں تھا۔ جواب سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر حکم دیا کہ وادی نخلا میں جاؤ اور اس تیسرے درخت کو بھی کاٹ دو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم بجا لانے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ وادی نخلا پہنچے، اور پہنچنے کے بعد جب دیکھا کہ تیسرے درخت کے پاس وہ بدصورت عورت، شیطانی شکل نما عورت وہاں کھڑی تھی، اپنے بال بکھیرے اور اپنے دانتوں کو غصے سے پیس رہی تھی، اور اس کے پیچھے عیزا مندر کے پجاری طبیعہ بن سلمہ بھی آ رہا تھا۔ تو طبیعہ نے اس شیطانی عورت عیزا کو کہا کہ خالد بن ولید پر حملہ کر دو اور خبردار جو پیچھے ہٹی، کیونکہ اگر تم نے آج حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر حملہ کر کے اسے قتل نہ کیا تو یہ تجھے ذلت سے دوچار کر دے گا۔ جب خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ سنا تو عیزا سے کچھ اس طرح مخاطب ہوئے کہ اے عیزا، میں تیرا انکار کرتا ہوں، میں تجھے نہیں مانتا، اور دیکھ رہا ہوں کہ اللہ رب العزت نے تمہیں کس طرح ذلیل و خوار کر دیا۔ یہ کہتے ہوئے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عیزا پر حملہ کر دیا اور اپنی تلوار سے اس کے سر پہ وار کیا، اور وار کرنے کے بعد جب آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس شیطانی عورت کو دیکھا کہ یہ تو جل کر خاک کا ڈھیر بن چکی ہے۔ ناظرین گرامی، اس کے بعد حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عیزا دیوی کے مندر کے محافظ طبیعہ کو بھی قتل کر دیا، اور قتل کرنے کے بعد اس تیسرے درخت کو بھی کاٹ دیا اور اس برائی کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جڑ سے اکھاڑ پھینکا۔ اور اس کے بعد جب خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ واپس تشریف لائے اور واپس آنے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سارا واقعہ پیش کیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ واقعہ سن کر کہا کہ یہ تھی عیزا، اور اب کوئی بھی عربوں میں عیزا نہ ہوگی اور اس کی نہ ہی کوئی عبادت کی جائے گی۔ ناظرین گرامی، وہ دن تھا اور آج کا دن ہے، تب سے لے کر آج تک عربوں میں باعزت سمجھی جانے والی عیزا کا اب کوئی نام لینے والا بھی باقی نہیں، اور ہر برائی کا انجام اور اختتام اسی طرح ہوتا تھا، ہوتا ہے اور انشاءاللہ ہمیشہ ہوتا ہی رہے گا۔ دوستوں، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ باکس میں ہمیں کمنٹ کر کے بتائیں کہ ہماری ویڈیو آپ کو کیسی لگی، اور ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سات ٹی وی کو سبسکرائب کریں، بیل کے آئیکن کو دبانا مت بھولیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔